अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है निसार अहमद और आप देख रहे हैं निसार अहमद टीवी। बहीरा अरब के रेतले साहिलों से लेकर कोई कराक्रम, कोई हिमालय और कोई हिंदू कुश की बुलंद व बाला चोटियों तक अपने वसी मनाजर के साथ पाकिस्तान बहुत से मुनफरिद जानवरों का घर है। लेकिन इनमें से कुछ जानवर ऐसे भी हैं जिनका शुमार इंतहाई ख़तरनाक जानवरों में होता है। इन ख़तरनाक जानवरों से बचकर ही रहना बेहतर है, क्योंकि ये जानलेवा भी हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान में पाए जाने वाले 10 ऐसे ही ख़तरनाक जानवरों के बारे में जानेंगे, तो वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहें। मालूमाती वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए निसार अहमद टीवी को। नंबर 1, इंडियन सास-स्केल्ड वाइपर। सास-स्केल्ड वाइपर का ताल्लुक सांपों की फैमिली वाइपरिडी से है। इसका साइंसी नाम एक्स कैरिनेटस है। ये एक छोटी जिसामत का सांप है जिसका सर त्रिकोणनुमा होता है और गर्दन से अलग नज़र आता है। इनके जिस्म का रंग भूरा या सुर्खी माइल होता है। ब्राउन रंग की पुष्ट पर अतराफ से हल्के रंग की धारियाँ और सर पर परिंदे के पाँव की तरह के निशानात होते हैं। वैसे तो ये सांप भी रात को सरगर्म होते हैं, लेकिन ये अक्सर दिन के उजाले में भी नज़र आ सकते हैं। इनकी लंबाई 2 फुट तक होती है। सिंध में इसको खपरा और पंजाब में जलेबी सांप या पुश्ती सांप के नाम से भी जाना जाता है। ये सांप छुपने में बहुत माहिर होते हैं और ये दिन का ज़्यादातर हिस्सा झाड़ियों और चट्टानों के नीचे छुपे रहते हैं। मुनासिब तिब्बी इमदाद न होने की सूरत में इसका डसा हुआ इंसान 24 घंटे के अंदर अंदर मर जाता है। इसके कांटे का इलाज फौरी तौर पर एंटी वेनम लगवाना है। नंबर 2, डेथ स्टॉकर बिच्छू या डेथ स्टॉकर स्कॉर्पियन। डेथ स्टॉकर बिच्छू का शुमार इंतहाई जहरीली अक़साम के बिच्छुओं में होता है। इसका ताल्लुक बिच्छुओं की फैमिली बुथिडी से है और ये ज़्यादातर सहराई इलाकों में रहना पसंद करता है। ये शुमाली अफ्रीका और जजीरा नुमा अरब से लेकर पाकिस्तान में सहराए थर तक पाया जाता है। इसके जहर में ख़तरनाक न्यूरोटॉक्सिन मौजूद होते हैं और इसके काटने की वजह से शदीद दर्द हो सकता है। ये किसी बालग इंसान की जान नहीं ले सकता, अलबत्ता बच्चों और बूढ़ों के लिए ये मुहलिक हो सकता है। इसके अलावा दिल के मरीज़ भी इसका वार बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसके कांटे का इलाज एंटी वेनम है जो जल्द से जल्द मरीज़ को लगानी चाहिए। इसके जहर से कैंसर और बहुत से दूसरे अमराज की दवाइयात भी बनाई जाती हैं। आमतौर पर डेथ स्टॉकर बिच्छू इंसानों के साथ ज़्यादा नहीं उलझते। ये अक्सर सहराओं और झाड़ियों में छुपे रहते हैं और आमतौर पर चट्टानों के नीचे मौजूद होते हैं। नंबर 3, इंडियन कोबरा। इंडियन कोबरा का ताल्लुक सांपों की फैमिली एलेपिडी से है। इसे उर्फ़ आम में नाग भी कहा जाता है और इसका साइंसी नाम नाजा नाजा है। कोबरा अमूमन दिन को बाहर निकलते हैं और अपने शिकार का पीछा करते हैं और बाज़ औक़ात ये इंसानी घरों में भी दाखिल हो जाते हैं। ये इंसान पर हमला करने से कतराता है, लेकिन जब गुस्से में आ जाए तो अपना फन फैलाकर जिस्म का अगला हिस्सा हवा में उठा लेता है और तेज़ी से हमला करता है, क्योंकि ये काफ़ी फुर्तीला सांप है। अगर मुनासिब तिब्बी इमदाद ना मिले तो इसका काटा हुआ इंसान बहुत जल्द कोमा में चला जाता है और मर जाता है। अगर मरीज़ को फौरी एंटी वेनम दे दी जाए तो उसकी जान बच सकती है। पाकिस्तान में इंडियन कोबरा सांप इस्लामाबाद से लेकर कराची तक मुल्क के मशरकी हिस्सों में पाया जाता है। ये सांप जंगल, खेतों और सब्ज़ारों में बकसरत पाया जाता है। नंबर 4, स्टोन फिश। स्टोन फिश पाकिस्तान के बहीरा अरब के साहिली इलाकों के पानियों में पाई जाती है और इसका शुमार दुनिया की जहरीली तरीन मछलियों में होता है। इसलिए जिन साहिलों पर इन मछलियों का पाया जाना रिपोर्ट हुआ हो, वहाँ जाने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जानी चाहिए। स्टोन फिश अपने इर्द गिर्द के माहौल के साथ कैमोफ्लेज रखती है, जिसकी वजह से ये नज़र नहीं आती और इनसे होने वाले हादसात की तादाद बढ़ जाती है। इनका जहर इनके डार्सल फिन के कांटों में होता है, जो दरअसल इनका दिफाई मैकेनिज़्म है, जिसकी बदौलत ये शिकारियों से अपनी हिफाजत करती हैं। अगर गलती से इनके ऊपर पाँव आ जाए तो ये अपना जहर इंजेक्ट करती हैं। इसके जहर से शदीद दर्द के अलावा मौत तक वाक़या हो सकती है। इसके जहर इंजेक्ट करने की सूरत में फ़ौरन ज़ख्म को गर्म पानी से धोएं और एंटी वेनम लगवाएं। नंबर 5, इंडियन कॉमन क्रेट या संगचूर सांप। इंडियन कॉमन क्रेट या संगचूर सांप का ताल्लुक सांपों की फैमिली एलेपिडी से है और इसका साइंसी नाम बंगैरस कैरूलियस है। ये न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे बरसग़ीर में पाया जाता है। इसको उर्दू ज़ुबान में संगचूर कहते हैं, जबकि भारत में ये चितकोरिया और सिंध में पियान भी कहलाता है। ये चमकदार स्याह या भूरे रंग का होता है और इसकी पीठ पर सफ़ेद रंग की धारियाँ होती हैं। इसकी लंबाई 3 से 4 फुट तक होती है। अक्सर औक़ात ये 5 फुट तक भी लंबे देखे गए हैं। ये सांप अक्सर इंसानी आबादियों के करीब ही मिलता है। ये सांप मौसम गर्मा में रात के वक्त सरगर्म होते हैं और अमूमन रात को घरों में घुसकर ज़मीन पर सोए हुए लोगों को काट लेते हैं। इस सांप के डंक की ख़ास बात यह है कि इसका दर्द चूंटी के काटने के दर्द जितना होता है, जो महसूस नहीं होता। अगर ये सोए हुए इंसान को काट ले तो उसकी सोते हुए ही मौत हो जाती है। ये सांप पाकिस्तान के तमाम इलाकों में मिलता है, लेकिन ज़्यादातर पंजाब और सिंध में पाया जाता है। पाकिस्तान के अलावा ये भारत, बांग्लादेश और नेपाल में भी मिलता है। इसके काटने की सूरत में फ़ौरन एंटी वेनम लगवाना चाहिए, वरना मौत के करीब 80% चांस होते हैं। नंबर 6, जंगली सूर या इंडियन वाइल्ड बोर।
سور، جسے انگریزی زبان میں پگ یا بور اور عربی زبان میں خنزیر کہا جاتا ہے، ایک جفت سموں والا ہمہ خور جانور ہے جو جنگلی طور پر دنیا کے بہت سے براعظموں میں پایا جاتا ہے۔ دنیا بھر میں ان کے 18 مختلف انواع موجود ہیں، جن میں سے ایک قسم پاکستان میں بھی پائی جاتی ہے، جسے انڈین جنگلی سور یا انڈین وائلڈ بور کہا جاتا ہے۔ سور کا حملہ انتہائی خطرناک ہوتا ہے۔ یہ انسانوں کی تھائز اور ٹانگوں پر لگاتار حملہ کرتا ہے، اور اگر انسان گر جائے تو یہ اس کے جسم پر دوڑتا ہے اور اسے کھانا شروع کر دیتا ہے۔ امریکہ اور یورپ میں بہت سارے ایسے کیسز ہوئے ہیں جہاں غلطی سے گھریلو سور فارم کا مالک گر کر بے ہوش ہو گیا اور سور اس کو کھا گئے۔ اس فارمولے کو کئی خطرناک سیریل قاتل بھی مردہ لاشوں کے خلاف استعمال کرتے رہے ہیں۔ اگر کبھی سور کا حملہ ہو جائے تو اسے اپنے بالکل قریب دیکھ کر رخ ایک طرف کر کے بھاگیں اور اچانک سے سمت تبدیل کر کر اسے ڈچ کریں، یا پھر کسی اونچی جگہ جیسا کہ درخت یا دیوار وغیرہ پر چڑھ جائیں۔ اس کے حملے کے دوران اپنے آپ کو گرنے نہ دیں، کیونکہ اگر آپ گر گئے تو پھر یہ نہیں چھوڑے گا۔ اس کے علاوہ ایک سمت دوڑنے کا زیادہ فائدہ نہیں، کیونکہ یہ بہت تیز دوڑتا ہے، اس لیے دوڑتے ہوئے خرگوش کی طرح سمت تبدیل کرتے جائیں۔ نمبر 7، بھیڑیا یا وولف۔ بھیڑیے کا شمار کتوں کے خاندان کینیڈی میں ہوتا ہے، اور پاکستان میں ان کی 2 ذیلی اقسام پائی جاتی ہیں، جن میں سے ایک انڈین بھیڑیا جبکہ دوسرا تبتی بھیڑیا ہے۔ ویسے تو بھیڑیا جنگلی جانوروں کا شکار کرتا ہے، لیکن بعض اوقات شکار کی کمی کے باعث یہ بھیڑ، بکریوں اور انسانوں پر بھی حملہ کر سکتا ہے۔ بھیڑیا انسانوں پر حملہ کرنے، بالخصوص بچوں کو مارنے کے لیے مشہور ہے۔ بھارت میں ایسے سینکڑوں واقعات موجود ہیں جن میں رات کو بھیڑیا گھروں میں گھس کر چھوٹے بچوں کو اٹھا کر لے جاتا ہے۔ پاکستان میں بھی اس طرح کے اکا دکا واقعات دیکھنے کو ملے ہیں، البتہ ایران میں ان واقعات کی تعداد زیادہ ہے۔ بھیڑیے عموماً انسانوں پر حملہ نہیں کرتے، لیکن جب انسانی آبادی ان کے فطری مسکن تک پہنچ جاتی ہے تو پھر اس طرح کے واقعات دیکھنے اور سننے کو ملتے ہیں۔ اگر انسان جنگلی جانوروں کے مسکن سے دور رہے تو پھر ان واقعات سے بچا جا سکتا ہے۔ نمبر 8، مگرمچھ یا مگر کروکوڈائل۔ مگرمچھ کو پاکستان کا قومی ریپٹائل ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ یہ ایک درمیانی جسامت کا مگرمچھ ہے جس کی تھوتنی مگرمچھوں کی تمام انواع میں سب سے زیادہ چوڑی ہوتی ہے۔ اس کا رنگ سرمئی مائل بھورا ہوتا ہے اور اس کی دم کافی طاقتور اور پاؤں جلی دار ہوتے ہیں۔ مگرمچھ عام طور پر میٹھے پانی کے تالابوں اور گیلے علاقوں میں پائے جاتے ہیں۔ یہاں وہ جھاڑیوں میں چھپ کر اس انتظار میں ہوتے ہیں، پھر وہ اپنے شکار کو پکڑنے کے لیے اپنے مضبوط جبڑے کا استعمال کرتے ہیں اور اسے پانی میں گھسیٹ کر اور اسے ڈبو کر مار دیتے ہیں۔ یہاں تک کہ یہ دعویٰ بھی کیا جاتا ہے کہ یہ ہرن اور آوارہ کتوں جیسے بڑے جانوروں کو بھی لے جا سکتے ہیں۔ چونکہ انسان ان کا عام شکار نہیں، اس لیے آپ کو کسی پریشانی میں نہیں آنا چاہیے۔ اگر آپ کسی مگرمچھ کو دور سے دیکھتے ہیں اور آہستہ آہستہ چلتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ زیادہ تر انسانوں پر حملے اس وقت ہوتے ہیں جب مگرمچھ کو پکڑا جا رہا ہو۔ نمبر 9، ہمالین براؤن بیئر۔ ہمالیائی بھورا ریچھ گہرے بھورے رنگ کی ایک بڑی جسامت والا ریچھ ہے جس کی ایک نمایاں خصوصیت اس کے کندھوں پر موجود کوہان ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پنجوں میں کافی لمبے ناخن ہوتے ہیں۔ بھورا ریچھ پاکستان کے شمالی علاقوں میں پایا جاتا ہے اور آپ کو گلگت بلتستان، ہنزا اور نانگا پربت کے قریبی علاقوں میں مل سکتا ہے۔ ہمالیائی بھورا ریچھ شکار کو پکڑنے کے لیے اپنے بڑے سائز، 200 کلو گرام وزن اور تیز رفتاری کا استعمال کرتا ہے، اور چونکہ ریچھ کو خوراک کی ایک بڑی مقدار درکار ہوتی ہے، اس لیے یہ اپنے علاقے کی حفاظت کرتے ہیں تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ انہیں اچھی خوراک مل سکے۔ ہمالیائی بھورا ریچھ ویسے تو انسانوں پر حملہ نہیں کرتا، لیکن اگر آپ اسے ڈرائیں یا اس کے قریب جائیں تو یہ حملہ کر سکتا ہے۔ ہمالیائی بھورا ریچھ جب خطرہ لاحق ہو تو خطرناک ہو جاتا ہے، خاص طور پر اگر بچے موجود ہوں۔ لہٰذا اگر انسان ریچھ کے بہت قریب آ جائیں تو مسائل پیدا ہو سکتے ہیں اور ان کا حملہ جان لیوا بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 10، بڑا کنکھچورا یا جائنٹ ڈیزرٹ سینٹی پیڈ۔ بڑی جسامت کا کنکھچورا یا جائنٹ ڈیزرٹ سینٹی پیڈ پاکستان کے خشک صحرائی علاقوں میں پائی جاتی ہے۔ اس کی جسامت 1 فٹ سے بھی لمبی ہو سکتی ہے اور یہ اپنے پیلے اور سرخ رنگوں کی وجہ سے کافی دلکش لگتی ہے۔ اس کے کاٹنے سے انتہائی شدید درد ہوتا ہے، لیکن عموماً اس کا زہر کسی انسان کے لیے مہلک نہیں ہوتا، لیکن اس کے باوجود کچھ لوگوں پر اس کا ریئیکشن جان لیوا ہو سکتا ہے، اس لیے ان کنکھچوروں کے ساتھ زیادہ چھیڑ چھاڑ اچھی نہیں۔ دوستو، یہ تھے پاکستان میں پائے جانے والے 10 خطرناک جانور۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ کسی ایسی معلوماتی ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔